यीशु के लासानी लाख्ता नाम में आपकी सलामती हो। आज हमारा तीसरा लेसन है और उसके बारे में हम जानेंगे, लीडरशिप के बारे में, रहनुमाई के बारे में कि हमें रहनुमा की ज़रूरत है। आइए हम दुआ करें। ऐ आसमानी बाप, इस सारे मजमून को, इन सारे लेसन्स को समझने का हमें फजल दे। तेरा दैना हाथ, तेरा कुदरत वाला हाथ, तेरा फजल वाला हाथ बढ़े। रूह कुदस, तू तह की बातें दरियाफ्त करके हम पर आश्कारा कर। और तूने फरमाया है कि तू मुझे पुकार और बड़ी बड़ी और गहरी बातें जिनको तू पहले नहीं जानता मैं तुझ पर जाहिर करूँगा। ऐसी तमाम बातें हम पर जाहिर कर जिनको हम पहले नहीं जानते। क़यादत के हवाला से बड़ी मदद करना है, यीशु के अजीम और बबरकत नाम से, आमीन। तो कल हमने 2 पॉइंट किए थे, आज हम 3 पॉइंट मुकम्मल करेंगे इसके आगे। और हमारा तीसरा पॉइंट है कि वो जज्बात का इजहार करते हैं। हम गौर करते हैं कि जो रहनुमा हैं वो अपने जज्बात का इजहार करते हैं। जब तक हम अपने जज्बात का, जो कुछ हम करना चाहते हैं, उनका दूसरों के साथ इजहार नहीं करेंगे तो कैसे हम अपने काम को आगे बढ़ा सकते हैं। जब एक बैरूनी ज़रूरत और अंदरूनी तोहफा मिल जाता है तो अक्सर रहनुमा शदीद जज्बात और जज्बाती अंदाज में और अपने जज्बात को इस तौर पर उसको ले जाते हैं वो अपने उस काम को ज़ाया करते हैं। और ये जज्बा दूसरों के लिए मजबूर करता है। रहनुमा अगर मदद नहीं कर सकते तो उनके दुख में ज़रूर बांट सकते हैं जो उन्हें अपने शरीकार बनाते हैं। बाज़ हमें बड़ी मुश्किलात होती हैं, प्रॉब्लम होती हैं कि हम दूसरों की मदद नहीं कर सकते कि हमारे पास ऐसा कुछ होता नहीं है। लेकिन अगर हम मदद ना कर सकें तो ये भी नहीं होना चाहिए कि जो उनका दुख है, जो उनके मसाइल हैं, जो उनकी प्रॉब्लम्स हैं, हमें उनको ज़रूर बांटना है और उनमें शरीक होना है। तो इसी तौर पर जो जज्बात का इजहार है, हम बाज़ शदीद जज्बात का इजहार करके और अपना सब कुछ ज़ाया करके बैठ जाते हैं, सब कुछ वेस्ट कर लेते हैं। क़ज़ात की किताब में अक्सर हम देखें तो अक्सर रहनुमा जो हैं वो ऐसे ही तजर्बात से गुजरे हैं, उन्हें ऐसे ही तजर्बा हुए हैं जहां उनके अंदरूनी जज्बात जो साइंसी अलूम है या इल्मे कीमिया की तरह भटक उठे और उनका बड़े बुरे असरात जो हैं दूसरे लोगों तक पहुंचे। तो हम इन सारे जज्बात जो हैं, इनकी अनासर पर हम नज़र दौड़ा सकते हैं, गौर कर सकते हैं। जज्बात कब सामने आते हैं, जज्बात कैसे सामने आते हैं, किस तरह से ये जो जज्बात हैं ये हमारे सामने आते हैं। जब रहनुमा कोई ऐसा काम करे जिसमें तारीफ की जाए। और नंबर 1, बोझ या अजाब। जब कोई किसी चीज़ को बड़ा बोझ समझे। और इसी तौर पर आपकी दिलचस्पी और शौक। नंबर 2, असासे जुर्म, आपकी अहमियत, असूल और अतमाद। तोहफे, आपकी खुदा की तरफ से अता करदा सलाहियतें, क्योंकि जो भी किसी के अंदर सलाहियतें हैं वो खुद उनको पैदा नहीं कर सकता, ये खुदा की तरफ से मिलती है। जो भी उसके अंदर परस्तश करने की सलाहियत है, दुआ करने की सलाहियत है और कलाम को पेश करने की सलाहियत है या कोई भी ऐसी सलाहियत है तो ये खुदा की तरफ से तोहफा है।
یا کوئی جسمانی کام بزنس کر رہا ہے، کچھ بھی کر رہا ہے، تو وہ اس کی ایک صلاحیت ہے، اور یہ صلاحیتیں خدا کی طرف سے گفٹ ہیں، یہ تحفے ہیں۔ نمبر 4، ضرورتیں، جو ہماری ضروریات ہوتی ہیں، جب ہمارے ایسے حالات ہوتے ہیں جن میں ہم بالکل نا امید ہوتے ہیں۔ بہترین مواقع، آپ کا مناسب وقت، جو بھی آپ کو وقت ملے، جب اس میں آپ کام کرتے ہیں تو اس کو شامل کرنا۔ تو کئی لوگ اپنے مواقعوں کو کھو دیتے ہیں، تو کبھی بھی جو ہمیں موقع ملے اس کو اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دینا۔ جذبات وسائل اور ذرائع کی کمی کی وجہ سے بنتے ہیں۔ جب جو چیزیں ہمیں چاہیے وہ ہمیں درکار نہ ہوں، وہ ذرائع ہمیں نہ ملیں، تو پھر ہمارے اندر جذبات پیدا ہوتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ وسائل اور ذرائع اگر آپ کے پاس ہوں تو اچھا ہے، مگر بہت سارے قاضی جب انہوں نے آغاز کیا تو نہ وہ روپے پیسے کی وجہ سے دولت مند تھے، نہ لوگوں میں مقبول، اور نہ ہی بہت زیادہ قابلیت رکھتے تھے۔ ہم غور کرتے ہیں، بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے کوئی کام کرنا ہے تو مجھے سب سے پہلے روپیہ پیسہ اکٹھا کرنا ہے، مجھے مقبولیت کو حاصل کرنا ہے، یا میرے اندر ایسی قابلیت ہو تو پھر ہی میں اس کام کو کر سکتا ہوں۔ لیکن ہم قاضیوں کی زندگیوں پر غور کرتے ہیں کہ ان کے اندر یہ چیزیں نہیں تھیں۔ جیسے ہم غور کرتے ہیں، جدعون جو ہے وہ کیسا لیڈر تھا؟ وہ ایک ڈرا ہوا لیڈر تھا، وہ ایک خوفزدہ تھا، وہ تو خود چھپ کے گیہوں کی فصل جاڑ رہا تھا۔ کیا اس کے پاس وسائل تھے؟ کچھ بھی اس کے پاس نہیں تھا۔ سمسون کی زندگی کو دیکھیں تو اس کا کردار دیکھیں، خدا نے اتنی بلیسنگ دی، اتنی برکتیں اس کے پاس دیں، لیکن اس کا کردار جو ہے وہ بہت خراب تھا۔ اس کے اندر کردار کی بہت کمی تھی۔ اسی طور پر جب ہم غور کرتے ہیں، یفتح بڑا جلد باز تھا، ابیملک ضرورت سے زیادہ پرجوش اور سرگرم تھا۔ یہ بھی خطرناک ہوتے ہیں ایسے جذبات۔ اور ہم غور کرتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ ابزان، ایلیون اور عبدون پہلے ہی عمر سیدھا تھے، لہٰذا اگر کوئی جذباتی ہو جائے تو اسے روکنا نہیں چاہیے۔ درخواست آپ سے، التماس ہاتھ باندھ کے آپ سب سے کرتا ہوں، جذبات عام طور پر دلچسپی سے شروع ہوتے ہیں۔ آپ کے کیا جذبات ہیں؟ آج اپنی زندگی پر غور کریں، یہی درخواست ہے۔ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آپ خدمت میں اپنی قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اپنے خاندان کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، قوموں کے لیے آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کے کیا جذبات ہیں؟ کیا اس کا تعلق آپ کی قیادت اور ارد گرد کے لوگوں کی ضرورت سے ہے جو آپ کے جذبات ہیں؟ اس کا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ آپ نے کہاں اس تعلق کو جوڑا ہے؟ اپنی زندگی پر ذرا غور کریں۔ آپ کس بات پر ناراض ہوتے ہیں یا آپ دکھی ہوتے ہیں؟ ہم کسی نہ کسی بات پر ناراض ضرور ہوتے ہیں، اور ہم کسی نہ کسی بات پر دکھی ضرور ہوتے ہیں۔ اس وقت آپ کے کیا تاثرات ہوتے ہیں جب آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ آپ نے سخت محنت اور جانفشانی کے کام کیے ہیں؟ پھر آپ کیا سوچتے ہیں؟ ذرا اپنی زندگی پر اس بات کے لیے غور کریں۔ نمبر
4 वो लोगों को कायल करते थे जिनकी हम बात कर रहे हैं गज़ात की किताब में, जो लीडर्स थे। हकीकी लीडर जो है, इसका आम तौर पर क्या मतलब है? वो क्या करता है हकीकी लीडर? जो हकीकी लीडर है वो ज़्यादा तौर पर अपने मतलब की बात को अपने जज्बात और अख्तियार की वजह से दूसरे लोगों तक पहुंचा देता है। जो आपके जज्बात हैं, जो आपके पास है, आपके पास खुदा ने इख्तियार दिया है, उसके ज़रिए से हमें दूसरे लोगों तक उनको पहुंचाना है। बाज़ दफ़ा वो अपने हम ख्याल लोगों के साथ अपने जज्बात का इजहार करते हैं। जो जो जानते हैं, उनके ख्याल आपस में मिलते हैं, उनके साथ वो अपने जज्बात का इजहार करते हैं, जो कुछ वो करना चाहते हैं। एक बात तो तय है कि हकीकी रहनुमाओं का दूसरों के साथ तल्लक ज़रूर होता है। अगर हमारा दूसरों के साथ कोई तल्लक ही नहीं है तो फिर हम रहनुमा नहीं हैं। दूसरों के साथ तल्लक पैदा करना है, और यही फ़र्क एक दौलतमंद ताजर और रहनुमा में होता है। रहनुमा अकेला काम नहीं करता, उसके पैरोकार होते हैं। उसे ऐसा करना ही पड़ता है क्योंकि उसके पीछे उनका मकसद होता है, और उस मकसद को पूरा करने के लिए उसे दूसरे लोगों की ज़रूरत होती है। इसलिए निहायत ज़रूरी है कि दूसरों के साथ तल्लुकात करें। जो रहनुमा हैं उनके पैरोकार होना चाहिए, और उनको इस बात के लिए हमें कायल करना है। और जैसे हम जदाऊन की एक मिसाल मैं आपको देना चाहता हूँ। जदाऊन को जब खुदा ने बुलाया काम करने के लिए, मैदानियों पर उसने हमला करना था, तो फिर उसने क्या किया? उसने लोगों को भर्ती किया, वो बहुत से लोगों को बुला लाया, तो खुदा ने फिर उसकी फौज की काट छांट की, और उस रहनुमा ने कई लोगों को अपनी पैरवाई के लिए तैयार किया। अगर हमें भी कभी ऐसे मसले का सामना करना पड़े तो हमें ऐसा ही करना चाहिए। जब हमारे सामने मसाइल होती हैं, प्रॉब्लम्स होती हैं, मुश्किलात होती हैं, हमें मायूस होने की बजाय, टेंशन लेने की बजाय अपने साथ दूसरे लोगों को मिलाना है, इकट्ठा करना है, और फिर उस काम के लिए, उस मसले के हल के लिए काम करना है। कोई भी अकेला ये काम नहीं कर सकता। इसी तरह दुबुरा को देखें, दूसरी मिसाल। अगरचे वो एक औरत थी, बनी इस्राइल पूरी तरह उसकी पैरवी करती थी। वो जो कुछ भी करने को कहती, लोग वैसा ही करते। हत्ता कि बरक ने उसको जंग लड़ने के लिए मजबूर किया, क्योंकि वो जानता था कि उसका क्या असर पड़ेगा। और इसी तौर पर वो उसको साथ लेकर गया। वो नहीं गया, उसने कहा नहीं, आप भी मेरे साथ जाओ। जब लीडर्स अपने पैरोकारों के साथ जाते हैं तो फिर वो बड़ा अच्छा असर दूसरों पर पड़ता है। जैसे यीशु भी अपने शिगिर्दों के साथ जाते थे। हम सैमुअल की ज़िंदगी पर गौर करते हैं। तमाम काजियों में जो सबसे मजबूत और ताकतवर था, मूसा और दाऊद के दरमियान सैमुअल सबसे बाअसर रहनुमा था। उसकी क़यादत 2 नस्लों तक फैली हुई थी। साउल और दाऊद के दरमियान। मैंने पहले मूसा का नाम लिया, लेकिन साउल और दाऊद के दरमियान वो एक ज़बरदस्त उसकी हमें रहनुमाई नज़र आती है, और उसका असर नज़र आता है। तमाम बूढ़े और जवान उसकी बात सुनते थे, यहाँ तक कि बादशाह को भी उसकी तरफ देखना पड़ता था। उसने साउल और दाऊद को बाहसीयत बादशाह के लिए मसा किया था, और रहनुमाओं का भी रहनुमा था।
اس لیے جو رہنمائی کرتے ہیں ان کا بھی کوئی رہنما ہوتا ہے، تو ہمیں ان باتوں پر بھی غور کرنا ہے۔ کام مکمل کرنے کا آزمودہ عوامل، مقصد حاصل کرنے کے لیے کیسے بات کی جائے، مقصد حاصل کرنے کے لیے کیسے لوگوں کو تیار کیا جائے، مقصد حاصل کرنے کے لیے کیسے اندازہ لگایا جائے، مقصد حاصل کرنے کے لیے کیسے مقابلہ کیا جائے، مقصد حاصل کرنے کے لیے کیسے انعام سے نوازا جائے۔ درخواست، آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کون 100% آپ کی قیادت کو کام میں لا سکتا ہے؟ آپ کیسے اس کا یقین کر سکتے ہیں؟ وہ جوان ہے یا بوڑھا، رہنما ہے یا پیروکار؟ آپ لوگوں کو کیسے اپنے ساتھ سفر پر آمادہ کر سکتے ہیں؟ آپ کیسے دوسروں کو راغب کر سکتے ہیں؟ آپ کہاں ان پر اثر انداز ہو سکتے ہیں؟ یہ ضرور آپ کریں۔ اور 5ویں بات، وہ مقصد کا بغور مطالعہ کرتے تھے۔ جو مقصد خداوند نے آپ کو دیا ہے اس کا مطالعہ کرنا نہایت ضروری ہے، اور وہ اس کا مشاہدہ کرتے تھے۔ اور یہ ایک قاضی نے رہنمائی کی کیونکہ ان کے سامنے مختلف مقاصد تھے جن کی انہیں تکمیل کرنا تھی۔ انہیں ایک مخصوص مقصد کی سمت چلنا تھا۔ کسی بھی قاضی نے اپنے مرتبے اور رتبے کو برقرار رکھنے کی خواہش نہیں کی۔ آج یہ بڑی پرابلم ہے، لوگوں کی یہ خواہش ہوتی ہے اگر میں جو رتبہ جو مجھے مل گیا ہے، جو مرتبہ مجھے مل گیا، میں اس کو قائم رکھنے کی خواہش کریں۔ اس کو قائم رکھنے کی انہوں نے خواہش نہیں کی، اور ہر ایک کی یہ خواہش تھی کہ جو کام انہیں سونپا گیا ہے اسے پورا کر سکیں۔ مرتبے یا رتبے کو برقرار نہ رکھیں بلکہ جو کام سونپا گیا ہے اس کو پورا کرنا ہے۔ اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید یہ ہی ان کی زندگی کا مقصد تھا کہ جو توڑا انہیں ملا ہے اسے وہ ذمہ داری کے ساتھ خرچ کریں یا استعمال کریں۔ قیادت اور مقصد کو ایک دوسرے سے جدا کرنا بہت مشکل ہے۔ میں اس وقت رہنمائی کا تصور نہیں کر سکتا جب تک میرے سامنے خداوند کا دیا ہوا مقصد واضح نہ ہو۔ شاید یہی وجہ ہے کہ بے شمار کلیسیائیں پھل پیدا کرنے میں ناکام ہو رہی ہیں، کیونکہ ان کے سامنے کوئی واضح اور بامقصد مشن نہیں ہے۔ قضات میں قاضیوں کا مقصد یہ تھا انفرادی طور پر وہ جذبات اور تحفوں کے لیے مناسب ہوں، قابل پیمائش ایسے کام کریں جن کا تجزیہ کیا جا سکے، یاد رکھنے کے قابل ایسا کچھ کر جائیں کہ اسے یاد رکھا جائے، با مقصد مختلف قومی ایشوز کا سدباب کیا جا سکے۔ جو بھی ہماری قومی طور پر پرابلمز ہیں، مسائل ہیں، ان کا سدباب کیا جا سکے۔ نمبر 5، حرکت پذیر، وہ جہاں جہاں بھی جائیں ان کا مقصد ان کے ساتھ ہو۔ خصلت، اگر وہ سمجھتے کہ یہ ٹھیک ہے تو اس کو کرنے کا نہیں سوچتے تھے بلکہ کر دیتے تھے۔ دبورا کا دلی مقصد یہ تھا کہ بنی اسرائیل کو کنانیوں سے رہائی دلائی جائے۔ اس نے اس مقصد کے تحت ایک منصوبہ بنایا، وسائل مہیا کیے، برق کو فوج کی رہنمائی کے لیے مقرر کیا، اور جب برق اکیلا حملہ کرنے سے انکار کیا تو وہ اس کے ساتھ گئی۔ یہ تو تعین اور جانچنا، آپ اس بات کا تعین، کیا آپ اپنے مقصد کو پورا کرتے ہیں؟ آپ کس طرح فہرست مرتب کر کے اس کا موازنہ کرتے ہیں؟ تو یہ ضرور عملی کام کو کریں، اپنی فہرست مکمل کریں اور اپنے آپ کو جانچیں، اپنا تعین کریں کہ کس طرح سے آپ ان سارے کاموں کو کر سکتے ہیں۔ کلام آقا سنا جانا ہمارے